अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज का हमारा टॉपिक जो है वो थोड़ा सा अलग है। आजकल मर्दाना ताकत की जो फौरी असर की दवाइयाँ हैं वो बाज़ारों में मिल रही है। उसमें नुकसानात भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं और फ़वाइद भी होते हैं। मैं आपके सामने फ़ायदे भी रख देता हूँ और आपके सामने नुकसान भी रख देता हूँ, तो आप ख़ुद फ़ैसला कर लें कि जो फौरी असर दवाएं हैं वो क्या करती हैं और उसके क्या क्या नुकसानात होते हैं, क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो जो फ़ायदे हैं वो तो ये है कि कुछ जो कमज़ोर हजरात होते हैं वो अगर इलाज करवा लें तो ज़्यादा बेहतर है। अगर फौरी असर दवाएं इस्तेमाल करेंगे तो उससे उनका जो मादा मनविया है मज़ीद कमी की तरफ जाएगा, मज़ीद उनकी जो मर्ज़ है वो ख़राब होगी। तो कुछ लोग फौरी असर दवाएं ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि अगर कोई शादीशुदा लड़का है जिसकी शादी होने जा रही है और उसको झिझक महसूस हो रही है अपनी अहलिया के पास जाते हुए, या उसको ये महसूस हो रहा है कि अब मैं कुछ कर सकूँगा या नहीं कर सकूँगा, या मुझे कोई शर्मिंदगी होगी, हालांकि उसकी जो अपनी एक नब्ज़ है वो मुकम्मल है, उसकी अपना जो सेहत वाला मिजाज है वो ठीक है, लेकिन फिर भी उसको अगर झिझक महसूस हो रही है तो वहाँ आप एक आधी खुराक इस्तेमाल करवा सकते हैं। उससे ये होगा कि सिर्फ उसकी जो झिझक है वो दूर हो जाएगी और उसका जो डर खौफ है वो दूर हो जाएगा और वो अपना जो अज़दवाजी मामलात हैं वो ऐसा तरीके से अदा कर सकेगा। इसके अलावा अगर आप फौरी असर दवाएं के जितने भी देख लें तो आप सबसे पहले कोशिश ये करें कि आप तशख़ीस करवा के जितना भी हो सके आप अपना इलाज करें, क्योंकि जब कमज़ोरी होती है तो कोई ना कोई वजह होती है उसकी। जब आप उस वजह को दूर कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपका जो जिस्म है वो ख़ुद ब खुद अपना काम करने लग जाएगा और आपको किसी दवाई की या इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आजकल बाज़ार में जो सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाली यही चीज़ें हैं कि मर्दाना कमज़ोरी के लिए फ़ौरी असर दवाएं जो इस्तेमाल की जाती हैं, इसमें गोलियां, कैप्सूल, स्प्रे वगैरह सबसे बढ़कर हैं ये इस्तेमाल हो रही हैं। उम्र और ताकत के फ़र्क को बालाए ताक रखते हुए बच्चे, जवान और बूढ़े सब बिला इम्तियाज़ ये दवाएं इस्तेमाल कर रहे हैं। हालांकि जो छोटी उम्र के हैं उनका जो मिकदार खुराक है वो अलग होती है, जो बड़ी उम्र के हैं या बुज़ुर्ग हैं उनकी मिकदार खुराक अलग होती है, क्योंकि जिस्म के अंदर नुकसान भी कम ज़्यादा होता है। जो इंसान जवान है उसके जिस्म को सिर्फ आप थोड़ी सी कोई उसकी अलामत है तो उसको दूर कर देंगे तो वो खुद ब खुद काम करने लग जाएगा जिस्म। तो जो बूढ़े हजरात हैं उनको फिर साथ में कुछ ना कुछ दवाइयाँ इस्तेमाल करवानी पड़ती हैं ताकि कुछ अरसा उनको दवाइयाँ इस्तेमाल करवाएं। उसके बाद जब उनकी ताकत बहाल हो जाए तो फिर तो ऐसे जो दवाइयाँ इस्तेमाल हो रही हैं ये ना उसको उम्र को देखा जाता है ना ताकत को देखा जाता है। बच्चे हैं, जवान हैं, बूढ़े हैं, जो भी हैं वो इस्तेमाल कर रहे होते हैं, लेकिन इसके बावजूद इस्तेमाल किया जाता है। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह हमारे मुल्क में जो ब्रायलर है, मुर्गी का गोश्त है, वो धड़ाधड़ इस्तेमाल हो रहा है। कहीं भी आप चले जाएं, शादी ब्याह के मौका पे चले जाएं, सब इसी मौजू पर बात कर रहे होते हैं कि ये मुर्गी का जो गोश्त है ये बहुत बड़ी बीमारी है। जो मुर्गा खुद खड़ा नहीं हो सकता वो हमें क्या खड़ा करेगा, और ख़ुद चल नहीं सकता वो हमें क्या चलाएगा, लेकिन इसके बावजूद कहने वाला जो होता है वो ख़ुद बड़े शौक़ से खा रहा होता है। इसी तरह आपने देखा होगा कि सिगरेट नोशी, जिसे कैंसर का सबब भी कहा जाता है, हर सिगरेट की डब्बी के ऊपर कैंसर ज़दा मरीज़ की तस्वीर और कैंसर ज़दा वो भी मरीज़ जिन्हें सिगरेट की वजह से कैंसर हुआ होता है वो भी इसके ऊपर तस्वीर लगी होती है, लेकिन वो इसको देखने के बावजूद हर सिगरेट पीने वाले को ये सब कुछ मालूम है, फिर भी दिन रात पीता जा रहा है, सिगरेट पीते जा रहे हैं और अपने जो मर्ज़ है, जो अलामत है, उसको बढ़ाते जा रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह जिनसी अमराज जो होते हैं इनकी दवाओं से रोज़ाना ऐसे हादसात हो रहे होते हैं कि अक्सर लोगों के गुर्दे फेल हो जाते हैं, उनका जो गुर्दों का मसला है वो हो जाता है, उनका जो पेशाब का मामलात हैं वो ठीक नहीं होते। जो गुर्दे फेल होने वाले वाक़यात हैं ज़्यादातर इन्हीं दवाओं से होते हैं। जो अंग्रेज़ी दवाएं मेडिकल हाल से इधर उधर से इस्तेमाल की जाती हैं लेके,
تو انہی دواؤں سے جو ہے وہ گردے خراب ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کمر درد، قبل از بڑھاپا، یعنی کہ چھوٹی عمر سے ہی بڑھاپا شروع ہو جاتا ہے۔ جو بڑھاپا شروع ہوتا ہے اس کا ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ کے جو جسم کے سیلز ہیں، جو خلیات ہیں، ان کی صفائی نہیں ہو رہی ہوتی، کیونکہ جب آپ اس طرح کی جو چیزیں استعمال کرتے ہیں فوری اشتعال دلانے والی، یعنی کہ انتشار پیدا کرنے والی، تو وہ پھر صفائی کو روک دیتی ہے۔ جسم کے اندر سے جو مردہ خلیات کی صفائی ہونی ہوتی ہے وہ نہیں ہو پاتی، اس کی جگہ جو نئے اور صحت مند خلیات پیدا کرنے ہوتے ہیں وہ بھی نہیں پیدا ہو سکتے۔ تو اس لیے جو بڑھاپا ہے وہ جلدی آ رہا ہوتا ہے، قبل از وقت بڑھاپا آ رہا ہوتا ہے۔ یہی دوائیں، ان دواؤں کو کم عمر میں استعمال کرنے والوں میں ایک اور بہت بڑا عجیب نقصان دیکھنے میں آیا کہ جب ایسے لوگوں کی شادی ہوتی ہے تو ان کے ہاں جو بچے پیدا ہونے والے ہیں، بچوں میں بھی ان دواؤں کے اثرات دیکھے جا سکتے ہیں۔ ایسے بچوں میں ننھے بچوں والی معصومیت ہی نظر نہیں آتی، جیسا کہ چھوٹے بچوں میں بھولا پن اور معصومیت ہوتی ہے، ایسا کچھ بھی ان بچوں میں نظر نہیں آتا۔ اس کے علاوہ اور بہت سے حساس ترین سائیڈ ایفیکٹس بھی ان دواؤں کے ہوتے ہیں، جن کا ذکر یہاں طوالت کا باعث ہوگا کیونکہ ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے۔ مختصر بات یہ ہے کہ ان دواؤں کو کوئی دھوکے سے یا بھول کر بھی استعمال نہیں کرتا، بلکہ جانتے بوجھتے ہوئے اور سوچتے سمجھتے ہوئے استعمال کیا جاتا ہے۔ میرے خیال میں اگر یہ دوائیں بنانے والے ان دواؤں کو ہر عمر کے لیے ان کی جسمانی طاقت اور عمر کے لحاظ سے الگ الگ طاقتوں میں بناتے ہیں، یا ہر عمر کے افراد کے لیے اس کی مقدار خوراک اوپر لکھ دیتے ہیں، تو اس کے جو نقصانات ہیں وہ کچھ کم ہو جاتے ہیں، لیکن نقصانات ہوتے ہیں۔ اب ایک 20 سالہ نوجوان اگر میڈیکل سٹور سے وہاں سے جاتا ہے اور وہاں سے گولی لا کر کھا لیتا ہے، اور تھوڑی دیر بعد ایک 60 سالہ بوڑھا شخص بھی وہی گولی کھا لیتا ہے، تو دونوں کی عمر میں اور جسمانی طاقت اور قوت مدافعت میں زمین و آسمان کا فرق ہے، لیکن دونوں ایک ہی دوا ایک ہی مقدار میں استعمال کر رہے ہیں۔ تو ایسی صورت میں جو جوان آدمی ہے اس کو نقصان ہونا تو لازمی بات ہے، کیونکہ جو بوڑھا شخص ہے اس کو تو پہلے کافی نقصان ہوا ہے، اس کے جو جسم کے اندر مادہ منوی ہے اس کی کافی زیادہ کمی ہے، اور جب اس کو علاج اگر نہیں کروا رہا، صرف گولی کے اوپر اپنا وہ گزارا چلا رہا ہے، تو اس سے اور زیادہ نقصان ہوگا۔ لیکن جو جوان آدمی ہے اس کو اس سے اور بھی زیادہ، کیونکہ یہ جو گولی ہوتی ہے یہ آپ کے جسم کے اندر کہیں پہ بھی جتنی بھی آپ کے رطوبت ہے، مادہ منویہ کی مقدار جسم میں ہے، تو وہ ساری کی ساری اکٹھی کر کے خارج کر دیتی ہے یہ گولی۔ جب انتشار فل آتا ہے، سختی ہوتی ہے، لیکن جب انزال ہوتا ہے تو وہ سارا کچھ خارج ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ ایک پہچان ہوتی ہے کہ جب آپ گولی کھا کے آپ مباشرت کرتے ہیں اور بعد میں جب فارغ ہو جاتے ہیں، تو اس کے بعد آپ کا جو جسم ہے وہ لاغر سا محسوس ہوتا ہے، آپ کے جسم کے اندر طاقت نہیں ہوتی، آپ کو چلنا پھرنا جو ہے وہ دشوار محسوس ہوتا ہے، اکثر لوگوں کو چکر بھی آ جاتے ہیں۔ تو یہ ایک نشانی ہے کہ جسم کے اندر جو مادہ منوی ہے اس کی مقدار کافی کم ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ اپنا جو تشخیص ہے اپنے مزاج کے مطابق اس کا علاج کریں، تاکہ علاج کرنے سے ہی فائدہ ہوگا۔ آج میرا کوئی نسخہ بتانے کا وہ ارادہ نہیں ہے، صرف آپ کو یہ رہنمائی دینی تھی کہ آپ اس چیزوں کو استعمال کرنے سے آپ کو بچنا چاہیے، اور جو اپنا علاج ہے نبض کے مطابق، اپنی تشخیص کے مطابق، جسم میں جو بھی کمزوری ہے تو اس کے مطابق آپ کو علاج کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری چھوٹی سی ویڈیو، چھوٹی سی کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں، تاکہ جہاں تک ہمارا پیغام پہنچے گا ان کو فائدہ ہوگا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔